सलाम मसनून आदाब। नूरी एकेडमी यूट्यूब चैनल के ऑडियो आर्टिकल 28 में आप तमामी हजरात का इस्तकबाल किया जाता है। जैसा कि हमारे सामईन जानते हैं कि संडे को हम अपना अगला लेक्चर अपडेट करने वाले थे। इससे कबल के लेक्चर में यूजीसी नेट सेट और दीगर उर्दू अदब के मारूजी इम्तिहानात में जो किताबें दरकार है उसकी गाइडलाइन के हवाले से हमने चंद मालूमाती बातें आपके सामने पेश की थी। वक्त की तंगी को महसूस करते हुए हमने उस लेक्चर को दो सीरीज में डिवाइड किया था। पहला हिस्सा शायरी पर मबनी था, जिसकी तफसीलात आप ऑडियो आर्टिकल 27 में समाअत कर चुके हैं। आज हिस्सा नस्र के हवाले से चंद जरूरी किताबें हम आपके सामने पेश करना चाहते हैं। साथ ही साथ ये भी अजबर कर ले कि यूपीएससी में जो पहले दो क्वालिफायर पेपर होते हैं, जिसमें एक लाजमी इंग्लिश का पर्चा है और दूसरा इंडियन लैंग्वेज में उर्दू जबान का भी शुमार होता है। इस एतबार से स्टूडेंट्स इन तमाम किताबों को यूपीएससी में पहले क्वालिफायर पेपर में जिन किताबों की जरूरत है उसके तौर पर भी यूज कर सकते हैं। साथ ही साथ जो ऑप्शनल सब्जेक्ट है उसमें हम उर्दू का इंतखाब करके इन्हीं किताबों के जरिए से स्टडी कर सकते हैं। इसके निसाब को देखने के लिए इससे कबल के वीडियो में भी हमने ऐलान किया था कि यूजीसी नेट का जो पर्चा है या सेट का जो एग्जाम है या सेलेट है या जो पेट है उसका निसाब हमने ऑडियो आर्टिकल 2 में पेश किया है। सामईन हमारे चैनल पर जाकर ऑडियो आर्टिकल सेकंड के जरिए से उस निसाब की तफसीलात को हासिल कर सकते हैं। साथ ही साथ यूपीएससी ऑप्शनल का जो सिलेबस है उसे हमने ऑडियो आर्टिकल 14 में बयान किया है। आप हजरात वहां से जाकर देख सकते हैं। आज का हिस्सा नस्र पेश करने से पहले मैं चंद जरूरी बातें आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। जैसा कि हमारा ऑडियो आर्टिकल 27 जिस वक्त अपलोड हुआ, बहुत सारी कमेंट्स हमें चैनल पर मिली और कुछ मेल्स हमें आए हैं, जिसमें चंद बातें ये की गई थी कि सर जो किताबें आपने बताई है क्या सिर्फ हमें उन्हें ही पढ़ना है या उन्हीं ही किताबों को तलाश करना है। ऐसा नहीं है, ये आपके ज़ौक़ पर मुनस्सिर है। इन किताबों तक मेरी रिसाई आसानी के साथ हो गई। बॉम्बे से, दिल्ली से हमने इन किताबों को मंगवाया है, जाकर खरीदा है। अगर इस निसाब के मुताबिक किसी और ऑथर की, किसी और राइटर की, किसी और पब्लिशर की बुक आपको मिलती है आपके करीबी बुक स्टॉल पर, तो जरूरी नहीं है कि हमने जिन किताबों की निशानदही की है आप उन्हीं किताबों की तलाश और बिस्यार में अपना वक्त ज़ाय करें। आपको आसानी के साथ निसाब से रिलेटेड जो कोई भी अच्छी रेफरेंस बुक मिलती है आप उसे खरीदें और उसका मुताला करने की कोशिश करें। साथ ही साथ कुछ लोगों ने ये सवाल किया है कि सर हम गाइड का इस्तेमाल ज्यादा करते हैं और आपने इतनी सारी किताबों के नाम पेश कर दिए हैं, हम कंफ्यूज हो गए हैं, ज़हनी कश्मकश का शिकार हो गए हैं। तो उस दिन भी हमने इसी बात की वजाहत की थी कि हमें चाहिए कि हम डायरेक्ट रेफरेंस बुक का इस्तेमाल करें। हाँ, अगर रिवीजन की गर्ज हो, अपना मुतालिया हमें जांचना हो, तो इस एतबार से हम गाइड का इस्तेमाल कर सकते हैं कि रेफरेंस बुक पढ़ने के बाद, जैसा कि हमने बयान किया कि आमतौर से जो गाइड्स अवेलेबल है वो इतने उम्दा और आला और मियारी क्वालिटी के नहीं है। साथ ही साथ आप मेहनत करें, सख्त मेहनत करें, जिद्दोजहद करें, अंततः कोशिश करें, लेकिन मेहनत और दुआ के बाद फैसला अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात पर छोड़ दे, तकदीर पर भरोसा करें। ऐसा नहीं है कि आपने सख्त मेहनत कर ली, रात दिन एक कर लिया, कई घंटों की रोजाना पढ़ाई की और नतीजा आप ही के हक में सादिर होगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स आपको ऐसे भी मिल जाएंगे जो यूं ही सरसरी इजमाली तौर पर किताबों को देखते और क्वालिफाई हो जाते हैं। बहुत सारे आपको ऐसे भी नजर आएंगे कि जो अंततक मेहनत करते हैं बावजूद इसके वो क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं। तो मशीयत इलाही भी कोई चीज होती है, हिकमत इलाही भी कोई चीज होती है। आप मेहनत करें, कोशिश करें और फैसला अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात पर छोड़कर आगे के लिए बढ़ने की कोशिश करें। साथ ही साथ हमने इस बात की वजाहत की थी कि आप गुज़िश्ता सालों के पर्चों को जरूर देख लें, उससे ये अंदाजा होगा कि पेपर कैसे सेट किया जाता है, उसका पैटर्न क्या होता है, इन तमाम चीजों से आगाही हो जाएगी। जब भी आप रेफरेंस बुक का इस्तेमाल करें तो आप हाइलाइटर लेकर बैठा करें। जो भी अहम नुक्ता आपको नजर आता है, जो भी मेन पॉइंट आपको नजर आता है, उसे हाइलाइटर के जरिए से हाईलाइट कर दे, या फिर आप ब्याज पेन लेकर बैठा करें। जो भी अहम नुक्ता आपके सामने से गुजरता है तो आप अपनी ब्याज में लिख दिया करें। गाइड्स का रिवीजन करने की बजाय आप अपनी सेल्फ नोट्स को रिवाइज करें। इस तरीके से आपकी याददाश्त पुख्ता होंगी और ज्यादा से ज्यादा मवाद आपके सामने
यकजा हो जाएगा। एक दो मेल हमें इस तरह भी आए कि सर आपका बैकग्राउंड और आपका सेटअप यानी कुछ धांसू नहीं है, तो यहाँ पर मैं वजाहत कर देना चाहता हूँ कि हमारा मकसद यहाँ पर पर्सनालिटी को हाईलाइट करना नहीं है, बल्कि उर्दू अदब की खिदमत करना है। जो स्टूडेंट्स हमसे रब्ता कर रहे हैं, जो हमसे रहनुमाई हासिल करना चाहते हैं, उनके लिए हम कुछ दिनों तक मेहनत करते, जिद्दोजहद करते, और उसके बाद ये किताबों का जखीरा आपके सामने बगैर किसी सेटअप के, बगैर किसी बैकग्राउंड के, महज एक मालूमात की गर्ज से लेकर हाजिर आए हैं। अल्लाह ने चाहा तो इंशाल्लाह ताला हमारा स्टूडियो भी होगा, अच्छा सा सेटअप भी होगा, और हाई डेफिनेशन क्वालिटी में हम आपको वीडियो फराहम करने की कोशिश भी करेंगे। तो आइए चलते हैं हम अपने निसाब की तरफ, सिलेबस की तरफ। आज का लेक्चर बेस्ड है ये नस्र के हवाले से, उसमें अफसानवी नस्र और गैर अफसानवी नस्र, इसमें भी स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते हैं। उन्हें चाहिए कि पहले वो इस बात को क्लियर कर ले कि अफसानवी नस्र किसे कहा जाता है और गैर अफसानवी किसे कहा जाता है। अफसानवी नस्र में शुमार किया गया है दास्तान का, नावल का, अफसाने का और ड्रामों का। दास्तान के हवाले से अगर बात की जाए तो ये इंसानी सरिश्ते का हिस्सा है। हमने BA MA में इसकी तफसीली मालूमात हासिल की है। यहाँ पर जो 5 किताबें दास्तान के हवाले से बयान की गई है, सबरस है, फसाने, अजायब है, बाग बहार है, रानी की अक्की की कहानी है, बोस्तान ख्याल है। ये आप ऑडियो आर्टिकल 2 में जाकर सुन सकते हैं। उस पर मुझे जो किताब दस्तयाब हुई है, जिसे मैं रेफर करता हूँ, ये दास्तान, नावल और अफसाना दुर्दाना कासमी की लिखी हुई ये किताब है। मैं फिर वजाहत कर देना चाहता हूँ, इस किताब तक मेरी रिसाई आसानी के साथ हो गई, इसलिए मैं इसे यूज करता हूँ। अगर आपको इससे बेहतर, इससे उम्दा पब्लिशर की, राइटर की कोई बुक मिलती है तो आप उसे रेफर कीजिएगा, उसका इस्तेमाल कीजिएगा। तो ये दास्तान के हवाले से एक अच्छी किताब है। उसके बाद जो राइटर्स है, जैसे मुल्ला वजी, मीर अमन, रजब अली बेग सुरूर, सिराज औरंगाबादी, इंशाल्लाह खाइंशा, इन पर मुश्तमिल आप बायोग्राफी को पढ़ने की कोशिश करें। हमारे लेक्चर सीरीज में, पर्सनालिटी सीरीज में, शख्सियत सीरीज में इन राइटर्स पर तबसरा किया गया, आप उससे भी समाअत करें। अगर आप सबरस को देखना चाहते हैं तो ये लिखी गई है मुल्ला वजी की। इससे कबलों के लेक्चर में भी हमने जावेद साहब की इस किताब को हाईलाइट किया था, आप इसका इस्तेमाल करें। मुल्ला वजी को बहुत कम काम हुआ है, इसलिए आप इस किताब को तलाश करें और जरूर यूज करने की कोशिश करें। मुल्ला वजी के दूसरी किताबें हैं दीवान वजी, कुतुब मुश्तरी, सबरस, ताजुल हकायक, और एक मसनवी उनके नाम से मिलती है, माह सीमा, वो परी रुख। अगर आप इतनी सारी किताबें मार्केट से खरीदना नहीं चाहते हैं, अपनी लाइब्रेरी नहीं बनाना चाहते, तो आपके लिए एक आसान सा नुस्खा बता दूं कि रेख्ता नामी एक वेबसाइट है, जिसके ऊपर डिजिटल शक्ल में लाखों की तादाद में किताबें मौजूद है। आप ऑनलाइन वहां पर विजिट करें, अपने काम की किताबों को रेफर करें, यूज करें, सेल्फ नोट्स बनाएं, और इन तमाम किताबों को खरीदे बगैर आप ऑनलाइन भी स्टडी कर सकते हैं। अगर दास्तान की बात की जाए तो हमें चाहिए कि हम सबरस खुद पढ़े, देखें कि उसमें क्या पूछा गया है। जैसे कि बागो बहार, ये मीर अमन दहलवी की लिखी हुई किताब है। अक्सर बल्कि हर पेपर में इस पे सवालात पूछे जाते हैं, इसलिए जब तक कि हम इसे पढ़ नहीं लेते, हम आसानी के साथ उन सवालात के जवाब नहीं दे सकते हैं। इसके अपोज में, इसकी तरदीद में रजब अली बेग सुरूर साहब ने किताब तहरीर की थी, फसाने अजायब। दर हकीकत मीर अमन साहब ने सादा नस्र की बुनियाद को इस्तेमाल करने की कोशिश की थी, जो रजब साहब को अच्छा नहीं लगा, और उन्होंने मुसज्जा मुकफ़ा इबारतों के साथ फसाने अजायब को तहरीर किया। अलबत्ता ये हमारे अदब का हिस्सा है, और इस पर यूजीसी नेट में, सेट में, पेट में और स्लेट एग्जाम में सवाल पूछे जाते हैं, इसलिए हमें उनको पढ़ लेना चाहिए। तो अब आइए अब रुख करते हैं नावल के हवाले से। नावलों की फहरिस्त भी हमने आपके सामने इससे पहले पेश कर दी है। इसके हवाले से अगर हमें देखना हो तो ये चंद किताबें आपकी रहनुमाई के लिए मैं लेकर बैठा हूँ। चीदा किताबें पढ़ने से बेहतर है कि एक किताब डॉक्टर अशफाक अहमद खान की तहरीर करदा है नजीर अहमद के नावल तनकीदी मुतालिया। इस पर उनके तमाम नावलों का तनकीदी जायजा पेश किया गया, उनके किरदारों के हवाले से, उनकी तहरीरों के हवाले से, इक्तबासात के हवाले से और उनके लबो लहजे के हवाले से। इसलिए आप इससे पढ़कर उनके तमाम नावलों से शनासाई हासिल कर सकते हैं। उसके बाद अब्दुल हलीम शरर बहसियत नावल निगार, ये अली अहमद फातमी की किताब है। इससे पढ़कर भी आप अब्दुल हलीम शरर की नावल निगारी के हवाले से ज्यादा मालूमात हासिल कर सकते हैं। उसके बाद डॉक्टर शबनम रजवी की किताब है आजादी के बाद उर्दू नावल निगारी। इस पर भी अक्सर राइटरों के नावल निगारी पर तबसरा किया गया, आप उसे अच्छी से पढ़कर मुतालिया मजबूत कर सकते हैं। अगर इंशाइया के बाब में देखिए तो इस पर हमें सरेदस्त एक ही किताब मुयस्सर आई है, प्रोफेसर सैयद मोहम्मद हसनैन की इंशाइया और इंशाइये। इसमें उन्होंने इंशाइयों के हवाले से
کافی محنت کی ہے، آپ اسے دیکھ سکتے ہیں، اس کا مطالعہ کر سکتے ہیں۔ انشائیوں کے باب میں انشائیہ کی جب بھی بات کی جائیں گی تو محمد حسین آزاد کا نام ضرور لیا جائے گا۔ یہ نیرنگ کے خیال ان کی تخلیق کردہ ہے، یہ سب سے پہلا انشائیوں کا مجموعہ ہے، اور مختلف رائٹرز کا ترجمہ محمد حسین آزاد نے اپنی اس کتاب میں کیا ہے، جو کہ پڑھنے سے تعلق رکھتا ہے۔ آپ اسے ضرور پڑھیے گا اور اس کا مطالعہ ضرور کیجیے گا۔ اب آئیے ہم اس کے بعد دیکھتے ہیں افسانہ اور ڈرامہ۔ افسانہ اور ڈرامہ کے باب میں اگر دیکھا جائے تو میرے سامنے یہ چند کتابیں افسانوں پر موجود ہے۔ نیا افسانہ، یہ وقار عظیم صاحب کی کتاب ہے، اس سے بھی آپ ایک نظر دیکھ لیجیے گا۔ نمائندہ مختصر افسانے، یہ محمد طاہر فاروق کی کتاب ہے، اسے بھی آپ ایک نظر پڑھ لیجیے گا۔ ہمارے پسندیدہ افسانے، عطر پرویز کی کتاب ہے۔ یہ تین کتابیں ہم نے صرف گائیڈنس کے طور پر پیش کی ہے، اس سے زیادہ بہتر کتابیں بھی مارکیٹ میں اویلیبل ہے، اسپیشل افسانوں پر موجود ہے، تو آپ ان تک بھی رسائی حاصل کریں اور انہیں پڑھنے کی کوشش کریں۔ اس کے بعد افسانوں کی فہرست میں اور ڈرامہ نگاروں کی فہرست میں یہاں پر 13 سے 14 نام پیش کیے گئے ہیں، جسے یک کے بعد دیکھ ہم آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کریں گے۔ اگر افسانے کی بات آئے اور کرشن چندر کا تذکرہ نہ کیا جائے تو یہ ادھوری بات رہ جاتی ہے، اس لیے کرشن چندر کی حیات و خدمات، ان کی بایوگرافی، ان کی علمی اور ادبی خدمات سے روشنائی حاصل کرنے کے لیے یہ جگدیش چندر کی بڑی ضخیم کتاب ہے، کرشن چندر شخصیت اور فن، جسے شائع کیا کتابی دنیا دہلی نے۔ آپ اسے ضرور لیجیے اور اس کا مطالعہ کیجیے۔ اس میں کرشن چندر کے حوالے سے تمام تر معلومات آپ کو حاصل ہو جائیں گی، ان کے ناولوں کے حوالے سے بھی، ان کے افسانوں کے حوالے سے بھی۔ آپ اسے ضرور دیکھنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ اور شارٹ میں پڑھنا چاہتے ہیں تو یہ ان کا مونوگراف ہے، کرشن چندر، یہ نند کشور وکرم نے لکھا ہے، جسے اردو اکیڈمی دہلی نے شائع کی ہے۔ مختصر میں ان کے تمام کہانیوں کا، ناولوں کا اور افسانوں کا احاطہ کیا گیا ہے، آپ اسے پڑھ کر مطالعہ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد عصمت چغتائی شخصیت اور فن، یہ بھی جگدیش چندر کی کتاب ہے، اسے بھی آپ دیکھ لیجیے۔ اس میں ان کے افسانوں، ناول اور ناولٹ پر زبردست تبصرہ کیا گیا ہے، آپ اس سے ضرور استفادہ کریں۔ اس کے بعد قرۃ العین حیدر، یہ زندگی نامہ، یہ تحقیق و ترتیب ہے جمیل اختر کی، جسے شائع کی ہے قومی کونسل برائے فروغ اردو نے۔ میں ان سے بے حد متاثر ہوں، اگر لکھنے کا طریقہ سیکھنا ہو تو جمیل اختر کو پڑھنا چاہیے۔ اتنے بہترین، اچھوتے، ممتاز اور منفرد انداز میں انہوں نے اس کتاب کو تخلیق دیا ہے کہ ایک دفعہ آدمی اٹھا لے تو جب تک کہ ختم نہ کرے کتاب رکھنے کا دل ہی نہیں چاہتا۔ اس قدر اچھوتا انداز ہے، منفرد انداز ہے، اور تمام تر نکات کو انہوں نے کور کرنے کی کوشش کی ہے۔ اس کے بعد باری آتی ہے آغا حشر کاشمیری، ان کے ڈرامے بہت مشہور ہے۔ اس کتاب کو ترتیب دی ہے ارتضیٰ کریم نے، جو کہ ابھی کونسل کے ہیڈ بھی ہے۔ اردو اکیڈمی دہلی نے انہیں شائع کیا ہے، اردو دنیا کا اداریہ، بچوں کی دنیا کا اداریہ یا خواتین کی دنیا کا اداریہ۔ ابھی ارتضیٰ کریم صاحب بھی تحریر کر رہے ہیں اور اردو ادب کو فروغ دینے کی ان کی کوششیں جاری ہے، تو یہ انہیں کی ترتیب کردہ کتاب ہے آغا حشر کاشمیری، آپ اسے ضرور پڑھیے۔ آغا صاحب پر بھی بہت سارے سوالات آتے ہیں۔ اگر آپ شارٹ میں پڑھنا چاہتے ہیں تو یعقوب یاور صاحب کی ایک کتاب ہے آغا حشر کاشمیری، بہت ہی مختصر میں مگر جامع طور پر انہوں نے آغا صاحب کے تمام تر کارناموں کو یہاں پر قلم بند کیا ہے، آپ ان سے ضرور استفادہ کریں۔ اس کے بعد محمد مجیب، ان کے ڈراموں پر ڈاکٹر محمد کاظم صاحب نے ایک ضخیم کتاب ترتیب دی ہے، جو کہ ڈرامے کافی بڑی تاریخ رکھنے والے ہیں، اور ان رائٹرز نے بڑی خدمات انجام دی ہے ڈراموں کے باب میں، اس لیے ان ضخیم کتابوں سے آپ ضرور استفادہ کریں، تاکہ کیسا ہی کور کوشچن آئے، کارنر کوشچن آئے، ہم اس کا جواب ضرور دے دیں۔ اس کے بعد اردو ڈراموں کا انتخاب، یہ قومی کونسل نے شائع کیا ہے، یہ بھی بڑی اہم کتاب ہے، آپ اس سے بھی ضرور استفادہ کریں۔ ڈراموں کا باب ہو، افسانوں کا تذکرہ ہو اور منٹو کا نام نہ آئے تو یہ مشکل ہو جاتے ہیں۔ جہاں نے منٹو، سعادت حسن منٹو، جس کے مرتب ہے فاروق ارگلی صاحب، 151 شاہکار افسانے انہوں نے اس میں جمع کیے ہیں۔ بہت دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ یہ کیریکٹر کس افسانے سے تعلق رکھتا ہے، یہ جملہ کس افسانے سے لیا گیا ہے، اخذ کیا گیا ہے، اس اعتبار سے دیکھا جائے تو ان کتابوں سے ہمیں ضرور استفادہ کرنا ہوگا، تب کہیں جا کر ہم ان سوالات کے جوابات آسانی کے ساتھ دے سکتے ہیں۔ تو یہ رہا افسانوی نثروں کے حوالے سے کتابوں کی نشاندہی۔ اس کے بعد غیر افسانوی نثر پر بات کی جائے تو اس میں آتے ہیں مضمون، انشائیہ، خطوط، سوانح، خود نوشت۔
اگر ہم BA اور MA کا سلیبس اچھی طرح دیکھ لیں تو یہ تمام تر نکات کلیئر ہو جاتے ہیں۔ اس میں زیادہ تر کوشچن پوچھے جاتے ہیں ابوالکلام آزاد صاحب پر، اس لیے میں نے ان پر کافی کتابیں جمع کی ہے۔ یہ خلیق انجم کی کتاب ہے، مولانا ابوالکلام آزاد، اردو اکیڈمی دہلی نے اسے شائع کیا ہے۔ بڑی انوکھی انداز میں انہوں نے تحریر کی، آپ اس سے ضرور استفادہ کریں۔ اس کے بعد زوہیل انصاری نے ابوالکلام آزاد کا ذہنی سفر، اسے بھی قومی کونسل نے مکتبہ جامعہ نئی دہلی کے اشتراک سے شائع کی ہے۔ مختصر میں اچھی کتاب ہے، آپ اس کا استعمال بھی کریں۔ اور مالی کرام، چونکہ ان کا واسطہ بارہا ابوالکلام آزاد صاحب کی حیات و خدمات کے حوالے سے رہا ہے، اس لیے کچھ ابوالکلام آزاد کے بارے میں انہوں نے تحریر کی ہے، پڑھنے سے تعلق رکھتا ہے۔ ذاتی ذوق کے حوالے سے اس کا بھی آپ استعمال ضرور کریں۔ خود ان کی جو اداریہ ہے الہلال، ان کو یکجا کیا ہے محبوب فرید صاحب نے۔ اب مولانا ابوالکلام آزاد کے منتخب اداریہ، اسے بھی آپ ایک نظر دیکھ لیں۔ اور ان پر اب ایک اہم کتاب جو کہ کونسل سے شائع ہوئی ہے، جس میں مولانا ابوالکلام آزاد کی تمام زندگی کا احاطہ کیا گیا ہے۔ ابوالکلام آزاد ایک ہماگیر شخصیت، آپ اس کا مطالعہ ضرور کریں۔ تھوڑی ضخیم ہے اور تقریباً 700 صفحات پر مشتمل ہے، مگر تمام تر سوالات کو کور کرنے والی کتاب ہے۔ خود ابوالکلام آزاد صاحب کی ترتیب کردہ کتاب انڈیا مینس فریڈم یعنی آزادی ہے، اس کو بھی آپ ایک نظر دیکھ لیں۔ تو یہ غیر افسانوی نثر پر کتابوں کو ہم نے پیش کیا۔ اس کے بعد تنقید پر کچھ محققین کے نام یہاں پیش کیے گئے: احتشام حسین، کلیم الدین احمد، عالم سرور، محمد حسن، شمشور رحمان فاروقی، الطاف حسین حلی۔ تو ان پر چند کتابیں میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا۔ آل احمد سرور، جسے تحریر کیے امتیاز احمد نے، آپ اسے ضرور دیکھ لیں۔ اس کے بعد کلیم الدین احمد، جس کے تخلیق کار ہے وہاب اشرفی، آپ اسے دیکھ لیں۔ قاضی عبدالودود، یہ مونوگراف تحریر کیے آفتاب محمد آفاقی صاحب نے، اس کا مطالعہ بھی آپ ایک نظر ضرور کر لیں۔ اور خواجہ الطاف حسین حالی، یہ ڈاکٹر شہزاد انجم نے لکھا ہے۔ بظاہر یہ باریک باریک کتابیں نظر آ رہی ہے، لیکن بہت مفید ہے، بہت کام کی ہے، اور ان محققین کی حیات و خدمات پر انہوں نے کافی گہری نظر سے مطالعہ کر کے ہمارے سامنے مواد کو پیش کیا، آپ اس سے ضرور استفادہ کریں۔ اگلے کے لیکچر میں ہم تحریکوں کے حوالے سے، دکنیات کے حوالے سے معلومات آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کریں گے۔